अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आज 2 फरवरी 2023 जुमेरात का दिन फ्रैंकफर्ट जर्मनी के अंदर पिछले काफ़ी अरसा से तकरीबन हर दूसरे तीसरे हफ्ते कोई ना कोई जवान या बुज़ुर्ग या कोई बच्चा खातून ये इनका नमाज जनाजा और फिर तदफीन वो होती हुई हमें नज़र आ रही है। इसकी वजह एक तो ये है कि हमारा मरकज़ जो है जर्मनी के अंदर जमात अहमदिया का वो फ्रैंकफर्ट में है और कई लोग जो बाहर वाले इलाकों में वफात पा जाते हैं उनकी ख्वाहिश होती है कि मरकज़ में वहाँ जनाजा भी हो और फिर यहाँ फ्रैंकफर्ट के अंदर जो कब्रिस्तान है एक, जहाँ अक्सरियत जो हमारी अहमदी हज़रात हैं उनकी जब वफात जर्मनी में होती है तो वहाँ उनकी तदफीन इस कब्रिस्तान में। आज भी एक तदफीन के लिए जाने का मौका मिल रहा है। आपसे कई दफ़ा पहले भी जिक्र हो चुका कि एक हदीस में आया है कि जब कोई मुसलमान दूसरे मुसलमान के जनाजे में शिरकत करता है और जनाजा पढ़ने का जो सवाब है वो एक पहाड़ के बराबर है और जब जनाजे के बाद इंसान तदफीन में भी शामिल होता है तो 2 पहाड़ों के बराबर सवाब है। अब बात यह है कि हम बचपन से ये सुनते आ रहे हैं, जवानी में भी सुन रहे हैं। बाज़ लोगों का इस पे यकीन होगा ऐसे ही जैसे कुरान मजीद में आता है कि गैब पर ईमान लाना। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज जो हम तक पहुँचते हैं, अब उनके ऊपर ईमान लाना, उस पे यकीन करना, वो जब कुरान पाक के अल्फाज या आयात से मुतसादम कोई चीज़ नज़र ना आ रही हो तो फिर तो 100% यकीन हो जाता है कि ये बात ऐसे ही है। खुदा ताला अपने बंदों के मुतल्लिक चाहता है कि उनको बख्शे और बहाने ढूंढता है बख्शने के, और ये जो सवाब है ये शामिल होने का लाजमी बात है, ये भी एक उसका ज़रिया है। आज जिस जनाजे में हम शिरकत के लिए जा रहे हैं ये फ्रैंकफर्ट से काफ़ी फासले पे इनकी राय थी, कासल शहर। तो वहाँ से कल बैतुसबू में इनका जनाजा हुआ और जो बताया गया उनमें से जो ख़ास चीज़ जो मेरे लिए बड़ी एक काबिल सताइश या काबिल नमूना बात थी दूसरों के लिए, वो ये कि ये बड़े भाई थे अपनी फैमिली में और इन्होंने इनके वालिद साहब की जो वफ़ात जो है वो बहुत पहले हो गई, तो इन्होंने अपने फैमिली को पालने का जो ज़िम्मा है अपने सर ले लिया। बहन भाइयों को इन्होंने पाला, उनकी मदद की। आज के दौर में अगर आप देखें जिस दौर से हम गुज़र रहे हैं कि अक्सर व बेशतर जो मादियत परस्ती के दौर में लोग गुम हो चुके हैं, नफ्सा नफ्सी का आलम है। कोई शख्स दूसरे के लिए नहीं सोचता, हर कोई अपना सोचता है, अपने बच्चों का सोचता है, माल बनाने। लेकिन इस दौर में अगर कोई इंसान अपनी ज़िंदगी इस काम के लिए वक़्फ़ करता है कि मेरे छोटे बहन भाई जो हैं वो पढ़ जाएं, मैं उनके ऊपर, ये चीज़ें अक्सर हम मूवीज़ में फिल्मों में ये देखते हैं अच्छी चीज़ें और मुतासर, लेकिन रियल लाइफ के अंदर आपके सामने अगर इस तरह का कोई केस या कोई वक्त, आप वाकई एक क्या कहते हैं काबिल सताइश, उस काबिल नमूना समझेंगे। मैं मोटरवे जो है उसको इस्तेमाल कर रहा हूँ जाते हुए, क्योंकि ये है कि अक्सर और बेशतर ये होता है कि वो जो शहर के अंदर से जब हम जाते हैं कब्रिस्तान तो वो ना टाइम बहुत इशारे बंद और सुबह के वक्त रश का टाइम होता है इस वक्त बहुत, और जो पहुंचना वो मतलब बाज़ का आधा घंटा सोच के बंदा निकलता लेकिन नहीं पहुंच सकता। तो मोटरवे के ज़रिए 10 मिनट के अंदर मतलब फ्रैंकफर्ट शहर के अंदर से गुजर
باقی بات ہم اس وقت سن رہے ہیں یا کر رہے ہیں وہ یہ کہ جب اللہ تعالیٰ کسی شخص کو کوئی موقع دیتا ہے کہ وہ اپنے بہن بھائیوں اپنے عزیز و اقارب کی مدد کر سکے تو میں سمجھتا ہوں بہت ہی بڑی توفیق ہے جو خدا تعالیٰ نے دے دی کسی کو۔ ابھی ہم وہاں قبرستان میں پہنچیں گے، وہاں سینکڑوں میں تو کہوں گا اب قبریں جو ہیں وہ اس انتظار میں ہوتی ہیں کہ لوگ جو ان کے عزیز و اقارب یا جاننے وہ وہاں آئیں، آ کے ان تک سلام پہنچائیں، ان کے لیے دعا کریں، کیونکہ ہمارا مسلمانوں کا یقین ہے کہ جو شخص اس دنیا سے چلا جاتا ہے، جو اس کے پیچھے لواحقین ہیں یا ان کو وہ جب قبر پہ جا کے دعا کرتے ہیں یا سلام بھیجتے ہیں تو خدا تعالیٰ کے اذن سے وہ ان تک پہنچتا ہے، سلام بھی پہنچتا ہے، اور جو دعا یا اس شخص کے لیے جو مغفرت کی دعا ہوتی ہے وہ بھی خدا تعالیٰ سنتا ہے، اور اس شخص کے جو اجر ہے یا اس کے جو وہاں اللہ کے نزدیک جو کیا کہتے ہیں اس کا مقام، اس میں کچھ بہتری ضرور ہوتی ہے۔ تو آپ یہ میں رستہ بھی ساتھ ساتھ آپ کو دکھا رہا ہوں، اس سائڈ سے جب ہم موٹر وے سے 3 نمبر سے ہوتے ہوئے آتے ہیں تو یہاں ہماری مسجد جو ہے پرانی پہلی مسجد فرینکفرٹ میں جو بنی وہ بھی سائڈ پہ آپ کو نظر آئے گی، اور پھر اس کے بعد آگے جو قبرستان ہے وہ بھی۔ ابھی ہم قبرستان پہنچیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، جنازے میں شرکت کریں گے، پھر تدفین کا مرحلہ پورا دیکھیں گے، پھر ہو سکا تو ان کے عزیز و اقارب یا جاننے والوں سے مرحوم کے متعلق بطور ذکر خیر کچھ گفتگو بھی سنیں گے۔ یہ سامنے بہت بڑا ہوٹل ہے، اور یہاں سے ہم اگر بیک سائڈ سے قبرستان سے جانا چاہیں جہاں پہ گاڑی کی پارکنگ فری ہے، پھر یہاں رائٹ لے کے اب جو بیک ڈور ہے وہاں جا کے ہم شامل ہوں گے۔ السلام علیکم یا اہل القبور۔ یہ سارے وہ مناظر ہیں جو انسان دنیا کے کسی بھی ملک میں کسی بھی کنارے میں بس رہا ہو تو اس طرح کے جو مناظر ہیں وہ انسان کو ضرور دیکھنے کو ملتے ہیں۔ یہ وہ قبریں ہیں جو ایک بدبخت ملک کی جو کریم یا جس شخص کے ہاتھ میں اللہ تعالیٰ نے انصاف کے لیے طاقت دی، اس شخص نے ظلم ڈھانا شروع کیا اپنے ہی ملک کے شہریوں پہ، ان کے لیے زمین تنگ کر دی گئی ایک ایسے دیس میں جہاں وہ قربانیاں اپنے آباؤ اجداد، پیچھے بیک سائڈ پہ بھی دیکھیں آپ قبریں، اپنے آباؤ اجداد کی قربانیوں کی وجہ سے وہ ملک آزاد ہوا، اسلام کے نام پہ وہ ملک بنایا گیا، مگر اسی ملک کے جو بدبخت لیڈران تھے جب ان کے ہاتھ میں طاقت آئی اور وہ مخلوق جس کے متعلق خدا تعالیٰ کے نبی نے بتایا کہ آسمان کے نیچے بدترین مخلوق ہوگی، کسی عام شخص نے نہیں بتایا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ، ان کی وجہ سے ان کے اکسانے پہ پھر وہ لیڈران جن کے ہاتھ میں طاقت تھی انہوں نے ایک ایسی کمیونٹی جو کہ ملک کی سب سے زیادہ خیر خواہ، ان کو تنگ کرنا شروع کیا، ان کے لیے زمین تنگ کر دی، ان کے خلاف ایسے سے پھر وہ لوگ ملک چھوڑ کے اپنی جان بچانے کے لیے مذہبی آزادی اس ملک میں آ کے آباد ہوئے، جرمنی میں اور یورپ اور امریکہ کے۔ تو یہاں بے شمار وہ قبریں ہیں جن کو بیسیکلی اپنے دیس میں ہونا چاہیے تھا، مگر وہ جو زمین پہ خدا بن بیٹھتے ہیں لوگ، جب خدا کی پکڑ ان پہ آتی ہے تو پھر دنیا میں وہ لوگ عبرت کا نشان بن جاتے ہیں۔ بات ہو رہی ہے ذوالفقار علی بھٹو کی، بات ہو رہی ہے ضیاء الحق کی، اور آئندہ جو آنے والے لیڈران آج بھی وہ ایک سے ایک بڑھ کر جماعت احمدیہ پہ ظلم ڈھا رہے ہیں، صرف اس بات پہ کہ انہوں نے یہ مانا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے مطابق وہ امام مہدی
تشریف لے آئے، بس اتنا فرق ہے۔ اب اس کے آگے وہ کیا کیا لگاتے ہیں الزامات جھوٹے، وہ بالکل اور بات ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو فہم اور عقل دے۔ ہم آہستہ آہستہ جنازے کے قریب جو ہے وہ بھی ہوگا ایک دفعہ، پھر اس کے بعد تدفین کا انشاءاللہ نیکسٹ حصے میں وہ آپ کو دکھائیں گے۔